अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले हम यहाँ तक पढ़ चुके थे। 10वें पारे का तीसरा रुकू है, यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू सबक़ू। यहाँ पर देखेंगे यह, बाज़ लोग यहाँ पर गलती कर जाते हैं, यह सबन्नल, ये छोटे हा से पढ़ते हैं, तो इसको आपको या हा ज़बर यह सबन्नल्लज़ीना, देखिए नून मुशद्दद है, इसमें गुन्ना करेंगे। सबन्नल्लज़ीना कफ़रू सबक़ू इन्नहुम ला युअजिज़ून। ला यु, देखिए या आइन पेश यु, इस आइन को अदा करना है। युअजिज़ून व अइद्दू लहुम मस्ततअतुम। यहाँ पर देखें आइन है, वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़बर आ, व आइन दाल ज़ेर इद, व अइद, देखिए व अइद, दाल वाव पेश दू, व अइद्दू लहुम। यहाँ देखें मीम साकिन के बाद दूसरी मीम, यहाँ पर इदगाम शफ़वी करेंगे, यानी गुन्ना करेंगे। लहुम फिर मस, ये मीम सीन ज़बर मस, ये दोनों अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। मस्ततअतुम, ये ता बारीक होगा, तो मोटा होगा, जैसे ता ज़बर ता, तो आइन ज़बर तुम। लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वा, देखिए यहाँ पर इख्फा करेंगे। मिन कुव्वा, यहाँ सांस टूटती है तो इस गोल ता को हा साकिना बना देंगे, कुव्वा, और फिर इयादा करेंगे तो फिर इस ता को पढ़ेंगे। मिन कुव्वतिन व मिर रिबातिल खैल, देखिए वह मिर, ये नून मीम नून रा ज़ेर मिर, इस नून को इस रा में दाखिल करेंगे, यहाँ पर इदगाम करेंगे। व मिर रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम, देखिए अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम व आखरीन मिन दूनिहिम ला तअलमूनहुम ला तुज़लमून। तो देखिए गौर से सुनिए, तुज़लमून। व इन जनहू लिस्सल्मि फजनह, देखिए इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, फ़ा जीम ज़बर फज, फज और जीम में कलकला होगा। फजनह लहा व तवक्कल अलल्लाह इन्नहू हुवस्समीउल अलीम। व इन युरीदू अन यख़दऊक फ़इन्न हस्बकल्लाह, देखिए फ़इन्न हस, हासिन ज़बर हस्बकल्लाह हुवल्लज़ी अय्यदक बिनस्रिही, देखिए अय्यदक बिनस्रिही व बिलमुअ्मिनीन व अल्लफ़ बैन क़ुलूबिहिम लौ अनफ़क़त मा फ़िल अर्दि जमीअन मा अल्लफ़्त बैन क़ुलूबिहिम वलाकिन्नल्लाह अल्लफ़ बैनहुम इन्नहू अज़ीज़ुन हकीम। यहाँ पर देखें आइन है, यहाँ हा है, ये दोनों हर्फ को सही से अदा कीजिए। यहाँ जा है, दोनों को सख्ती से। इन्नहू अज़ीज़ुन हकीम। या अय्युहन नबिय्यु हस्बुकल्लाह, देखिए अय्युहन नबिय्यु हस्बुकल्लाहु व मनित्तबअक मिनल मुअ्मिनीन, देखिए व मनित्तबअक मिनल मुअ्मिनीन। ये हमारा ये चौथा रुकू हुआ, लेकिन आज हम 5वें रुकू तक पढ़ेंगे। या अय्युहन नबिय्यु हर्रिदिल मुअ्मिनीन,
دیکھیے حرضل ضاد ہے یہ بالمؤمنین علی القتال ان یکم منکم 20 صابرون. دیکھیے یہ یہاں پر ادغام کریں گے، حمزہ نون یا زیر این، یا زبریہ این، یا کاف نون میم پیش کم، یہاں پر بھی ادغام ہوگا، یہاں پر بھی ادغام ہوگا، اس نون کو اس میم میں داخل کریں گے. یکم منکم، یہاں پر اخفا کریں گے. منکم 20 صابرون یغلبوا 200 وَإِن يَكُن مِّنكُم 100 يَغْلِبُوا أَلْفًا مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا. دیکھیے مئتم، یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم یہاں پر ادغام شفوی ہوگا. منکم 100، یا یہاں ایک توئیں، یہاں تنوین کے بعد یا ہے. 100 يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم، دیکھیے خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. یہاں پر دیکھیں کتنے قواعد ہیں. نون ساکن کے بعد یا یہاں پر ادغام کریں گے، یہاں بھی نون ساکن کے بعد میم ہے، یہاں پر بھی ادغام کریں گے. یہاں نون ساکن کے بعد کاف ہے، یہاں اخفا ہوگا. یہاں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے، یہاں پر ادغام شفوی ہوگا. اور یہاں دیکھیں تنوین کے بعد صاد حرف اخفا ہے، یہاں پر اخفا ہوگا. یہاں تنوین کے بعد یا ہے تو یہاں پر ادغام ہوگا. اب آپ دیکھیں کتنے قواعد ہیں. اگر آپ لوگوں نے مدنی قاعدہ صحیح سے پڑھا ہوگا تو آپ سب کو یہ سب معلوم ہوگا. جیسے دیکھیے غور سے فَإِن يَكُن مِّنكُم 100 صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا 200 وَإِن يَكُن مِّنكُم 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى. یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہ چھوٹا سا مد ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ یہ مد منفصل ہے. یہ الٹا پیش ہے، واو مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے، تو یہ واو مدہ سمجھ لیجیے ہے. تو واو مدہ کے بعد حمزہ ہے اور حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، تو یہاں مد منفصل ہوگا. أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. دیکھیں یہاں پر ذال ہے، یہاں پر ظا ہے، اس کو پڑھیں گے عذاب عظیم. فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا. غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا جو ہے 10ویں پارے کا 5واں رکوع الحمدللہ مکمل ہوا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے یاد کیجئے، پڑھیے. کچھ سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم.